बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि रुकावटें खत्म, रास्ते खुल गए। लाहौर की रौनकें एक बार फिर से बहाल। शहर के तमाम दाखिली और खारजी रास्तों को खोल दिया गया। मोटरवे पर भी एक बार फिर से गाड़ियां दौड़ने लगी। रिंग रोड, रावी, सगियां पुल से ट्रैफिक शहर में दाखिल। मुल्तान रोड, ठोकर न्याज पेक, रावण, फिरोजपुर रोड पर ट्रैफिक रवां दवा है। तहरीक इंसाफ के एहतजाज के बाइस रास्ते बंद किए गए थे। मोटरवे तमीराती कामों के बाइस अब बंद थी। आपको आगाह करें कि रुकावटें खत्म, रास्ते खुल गए हैं। लाहौर की रौनकें एक बार फिर बहाल हो गई हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद में धरने की कॉल पर लाहौर पुलिस को शहर में अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के लिए मैदान में उतरना पड़ा। सूबाई दारुल हुकूमत के दाखिली व खारजी रास्ते शाहदरा, सगिया पुल, मांगा मंडी बाईपास, रिंग रोड और मोटरवे को कंटेनर, खारदार तारें और बैरियर्स लगाकर बंद रखा गया। शहर बंद हुआ तो दीगर शहरों को जाने वाली ट्रांसपोर्ट भी बंद करना पड़ी, जिससे मुसाफिरों को जहनी अजियत से दो चार होना पड़ा। PTI का धरना नाकाम हुआ तो लाहौर के तमाम दाखिली व खारजी रास्ते, रिंग रोड और मोटरवे को आम ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। सिटी ट्रैफिक पुलिस हुकाम के मुताबिक शहर की बंद की जाने वाली तमाम शाहराहों से रुकावटें हटा दी गई हैं। तमाम रास्ते खुले हैं और मामूल के मुताबिक ट्रैफिक रवां दवा है। मामूलाते जिंदगी फिर से बहाल हुए और तारीखी शहर की रौनकें दोबाला हो गईं। बाजारों और तिजारती मराकिज की गहमा गहमी और रवां दवा ट्रैफिक ने साबित कर दिया कि पुलिस में दीगर इंतजामी इदारे अपनी हिकमत अमली में कामयाब रहे। कैमरा टीम के हमरा इसरार खान, सिटी 42। स्मोग में कमी के बावजूद लाहौर दुनिया में दूसरे नंबर पर। सुबह के वक्त शहर का AQI 290, शाम को 178 रिकॉर्ड किया गया। स्मोग तदारुक के लिए कार्रवाइयां भी जारी। 24 घंटों में धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों को 81 लाख के जुर्माने। आलूदगी के बायस बीमारियों के हमले भी बरकरार। बारिश न होने से भी बीमारियां फैलने लगी। नज़ला, जुकाम और खांसी के मरीजों में तेजी से इजाफा। बारिश का भी दूर दूर तक कोई चांस नहीं। फजाई आलूदगी ने लाहौर का पीछा ना छोड़ा। दुनिया के आलूदा तरीन ममालिक में लाहौर का तीसरा नंबर रहा। पाकिस्तान के आलूदा शहरों में लाहौर दूसरे नंबर पे आ गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स की मजमूई शरह 253 रिकॉर्ड की गई। शहर के दीगर इलाकों में AQI 700 से तजावुज कर गया। रायवेंड पर एयर क्वालिटी इंडेक्स 738 रिकॉर्ड किया गया। CERP में आलूदगी की शरह 439 रिकॉर्ड की गई। जोहर टाउन में आलूदगी की शरह 328 रिकॉर्ड किया गया। अस्क्रिटेन में आलूदगी की शरह 254 रिकॉर्ड की गई। माहिरीन सेहत का कहना है कि शहरी एहतियात बरतें, गैर जरूरी घरों से बाहर ना निकलें, मास्क का इस्तेमाल करें, आंखों को एलर्जी से बचाने के लिए चश्मा इस्तेमाल करें, बच्चों बूढ़ों को खास तौर पर स्मोक से बचाने के लिए इक़दाम करें। सरकारी स्कूलों में दरसी कुतुब की शदीद किल्लत ने दाखिल होने वाले सैकड़ों तलबा और तालिबात को मुफ्त किताबें न मिली। लाहौर में तालीमी साल के दौरान 40 लाख से जायद मुफ्त किताबें तकसीम की गईं। शहर में 45 लाख से जायद किताबें दरकार थीं। मज़ीद 1.5 से 2 लाख किताबें दरकार हैं। वालिदैन परेशान हैं। सरकारी स्कूलों में मुफ्त दरसी किताबों का काल पड़ गया। सरकारी स्कूलों में सैकड़ों तलबा और तालिबात मुफ्त दरसी किताबों से महरूम हैं। स्कूलों में नए दाखिल होने वाले 5 लाख बच्चों ने बाजार से किताबें खरीद कर जरूरत पूरी की। लाहौर में मौजूदा तालीमी साल के दौरान 40 लाख से जायद मुफ्त किताबें तकसीम की गईं। बच्चों की तादाद के मुताबिक शहर में 45 लाख से जायद किताबें दरकार थीं। अभी भी शहर में नए दाखिल होने वाले बच्चों के लिए मजीद 1.5 से 2 लाख किताबें दरकार हैं। जराये के मुताबिक नए दाखिल होने वाले बच्चों के लिए स्कूलों में मुफ्त दरसी कुतुब दस्तयाब न होने से वालिदैन भी परेशान हैं। प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज़ की मंजूरी के लिए आसानियाँ, मुतअद्दिद NOCs ख़त्म करके डिजिटलाइजेशन करने का फैसला। पंजाब हुकूमत ने तमाम स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड ले लिया। पीपा, एनवायरनमेंट जैसे NOCs को माइनस करके डिजिटलाइज किया जाएगा। ब्राउन एरिया में सोसाइटी लॉन्च करने पर इत्तिफाक। पंजाब हुकूमत ने प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज की मंजूरी के लिए आसानियाँ फराहम करने का फैसला कर लिया। मुतअद्दिद NOCs खत्म करके डिजिटलाइजेशन की जाएगी। मुशावरत के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड ले लिया गया। गुज़िश्ता रोज SMBR की ज़ेरे सदारत 4 घंटे तवील इजलास हुआ। इजलास में बड़े बड़े डेवलपर्स और अथॉरिटी थे। टीपा, एनवायरनमेंट जैसे अहम NOCs को माइनस करके डिजिटलाइज अमल से मंजूरी की मुशावरत की गई। ब्राउन एरिया में सोसाइटी लॉन्च करने और मंजूरी का अमल निहायत आसान करने पर इत्तेफाक किया गया। स्टेक होल्डर्स के मुताबिक डेवलपर्स को बर वक्त मंजूरी न मिलने से गैर कानूनी सोसाइटियों को ढील मिलती है। वाज़े रहे कि LDA को प्राइवेट हाउसिंग स्कीम्स की मंजूरी के लिए मुतादिद NOCs दरकार होते हैं। NOCs की शराइत पूरी करके भी डेवलपर्स को टेक्निकल अप्रूवल नहीं मिलती। स्क्रूटनी मुकम्मल
करके भी NOC नहीं मिलती। इस वक्त तैयार केसेस की तादाद 20 से ज़ायद है। मेगा प्रोजेक्ट नवाज शरीफ IT सिटी में पेशरफ, 5 गैर मुल्की यूनिवर्सिटीज़ के कैंपस कायम करने में दिलचस्पी। चीन की 3, बरतानिया की 1 यूनिवर्सिटी, एक कॉलेज ने कैंपस कायम करने में दिलचस्पी का इजहार किया है। बरतानिया, चीन और दीगर इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ ने कैंपस बनाने के लिए वर्किंग मुकम्मल कर ली है। IT सिटी में पाकिस्तान का पहला 40 डेटा सेंटर बनाने का फैसला कर लिया गया। वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ ने 40 डेटा सेंटर की असूली मंजूरी दे दी। चीन के इश्तराक से पाकिस्तानी इदारा पहला 40 डेटा सेंटर कायम करेगा। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत खसूसी इजलास में CBD नवाज शरीफ IT सिटी प्रोजेक्ट पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया। इजलास में बताया गया कि चीन, इंग्लैंड और दीगर ममालिक की यूनिवर्सिटियाँ नवाज शरीफ IT सिटी में कैंपस बनाएंगी। नवाज शरीफ IT सिटी में टैंग, ज़ावर्थ और बाइफेंग इंस्टीट्यूट ऑफ वोकेशनल एजुकेशन के कैंपस बनेंगे। बकिंघमशायर यूनिवर्सिटी और इंपीरियल कॉलेज लंदन भी कैंपस बनाने के लिए तैयार हैं। इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के इश्तराक से IT सिटी में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी बनेगी। वज़ीर आला ने CBD को नवाज शरीफ IT सेंटर में मज़ीद आलमी यूनिवर्सिटियों के कैंपस के क़याम का टारगेट दे दिया है। जिना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी तकमील के करीब महकमे स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने 7 अरब रुपए मांग दिए। नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के लिए 3 अरब तलब। लाहौर मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन को 19 करोड़ 80 लाख रुपए जारी। जिना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी की तकमील हतमी मरहला में दाखिल हो गई है। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर ने जिना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी को फाल करने के 7 अरब रुपए मांग लिए हैं। जिना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी अस्पताल के लिए मशीनरी और साजो सामान खरीदा जाएगा। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के लिए भी 3 अरब रुपए मांग लिए। बजट से नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में नई मशीनरी नस्ब की जा सकेगी। दूसरी जानिब महकमा खजाना ने लाहौर मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन को 19 करोड़ 80 लाख रुपए जारी कर दिए हैं। इस ग्रांट से कॉरपोरेशन की इंतजामी मामलात चलाए जाएंगे, जबकि मुलाजमीन की तनख्वाहें भी इसी बजट से अदा की जाएंगी। महकमा खजाना ने पंजाब की म्यूनिसिपल कमेटी को 61 करोड़ 20 लाख रुपए जारी कर दिए हैं। इस ग्रांट से भी म्यूनिसिपल कमेटियों के इंतजामी मामलात चलाए जाएंगे। महकमा खजाना ने ये बजट ऑनलाइन कर दिया है। कि बिजली कंपनियों में नई भर्ती का फैसला, वज़ारत पावर डिवीजन ने रेगुलर के बजाय पैकेज पर भर्ती की इजाज़त दे दी है। भर्ती अफसरान और मुलाजमीन को पेंशन की सहूलत नहीं मिलेगी। सरकारी इमराद, पेट्रोल और गाड़ी की सहूलत भी नहीं होगी। लेस्कुस में तमाम कंपनियों में अफसरान व मुलाजमीन भर्ती करने का फैसला कर लिया गया। वजारत पावर डिवीजन ने रेगुलर भर्तियों की बजाय पैकेज पर भर्ती करने की इजाजत दे दी है। जराए ने बताया कि कंपनियों में भर्ती होने वाले अफसरान व मुलाजमीन को पेंशन की सहूलत मुयस्सर नहीं होगी, जबकि पैकेज के तहत तमाम सरकारी मराहत भी नहीं दी जाएंगी। जराए ने मजीद बताया कि अफसरान व मुलाजमीन को पेट्रोल, गाड़ी की सरकारी सहूलत फराहम नहीं की जा सकेगी। अफसरान व मुलाजमीन को पैकेज पर भर्ती करके स्टाफ की किल्लत को पूरा किया जाएगा। कंपनियों के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भर्ती के अमल की मुकम्मल मॉनिटरिंग करेंगे। भर्ती के अमल में इम्तिहान के लिए टेस्टिंग कंपनी की खिदमात ली जाएंगी। STO, लाइन सुपरिटेंडेंट समेत दीगर मुलाजमीन की भर्ती की जा सकेगी। टीचिंग अस्पतालों के लिए नई डायलिसिस मशीनों की खरीदारी खटाई में पड़ गई। कंपनी 95 डायलिसिस मशीनों और 12 RO प्लांट की दस्तावेजात मुकम्मल ना कर सकी। कॉन्ट्रैक्ट हासिल करने वाली कंपनी को 2 साल के लिए ब्लैकलिस्ट कर दिया गया है। पंजाब के टीचिंग अस्पतालों के लिए नई डायलिसिस मशीनों की खरीदारी खटाई में पड़ गई। कॉन्ट्रैक्ट हासिल करने वाली कंपनी 95 डायलिसिस मशीनें और 12 RO प्लांट्स की दस्तावेजात मुकम्मल नहीं कर सकी। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने कॉन्ट्रैक्ट हासिल करने वाली कंपनी को 2 साल के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ की जानिब से 2 मई 2024 से डायलिसिस मशीनों की फराहमी के लिए प्राइवेट कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दिया गया। 5 माह के अरसे में डायलिसिस मशीनें टीचिंग अस्पतालों को फराहम की जानी थी, लेकिन डायलिसिस मशीनों का कॉन्ट्रैक्ट हासिल करने वाली कंपनी मतलूबा दस्तावेजात मुहैया ना कर सकी, जिसकी वजह से खरीदारी का अमल खटाई में पड़ गया। वाज़ेह रहे कि डायलिसिस मशीनों की खरीदारी का अमल अब नए सिरे से शुरू करना पड़ेगा। बैंक ऑफ पंजाब गुलबर्ग के मैनेजर को कत्ल करने वाले मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम की गिरफ्तारी बारे SP मॉडल टाउन इखलाकुल्लाह ताड़र ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करते हैं तो उसी से हमें उस जो बंदा मिसिंग होता है उसका एक तो कार्ड मिल जाता है और साथ मोबाइल जो है ना उसका मिल जाता है। तो वो चीज़ हमें ज़्यादा इस चीज़ को तक़वियत मिलती है कि ये बंदा कहीं मिसिंग है या खुदा न खास्ता इसके साथ कोई इंसिडेंट हो चुका है, और इसको कंसील करने की एक एफ़र्ट की जा रही है, जिसमें ये अब्दुल्ला शाहिद जो उसका दोस्त है वो इन्वॉल्व है।
وہ اس میں کنفیس کرتا ہے کہ اس نے اس بندے کا مرڈر کر دیا ہے اور اس کی لاش کو ہربنسپورہ کے قریب نہر کے اندر پھینک دیا ہے۔ جب عبداللہ شاہد سے مزید اس کی انٹروگیشن سٹارٹ ہوتی ہے کہ کس طریقے سے اس نے یہ سارے کا سارا پلان کیا اور اس کا موٹیو کیا تھا اور کس طریقے سے وہ ساری صوبائی وزیر اطلاعات و ثقافت عظمہ بخاری نے کہا ہے کہ فساد کا جو آبسین ہو گیا، انقلاب لانے والے جوتے اور کپڑے چھوڑ کر فرار ہو گئے، عوام کھڑے رہے جبکہ باجی بھاگ گئی۔ اس محترمہ نے بانی پی ٹی آئی کی سیاست تباہ کر دی، بشرا سمجھ رہی تھی شاید وہ کپتان کی سڑکیں گھوم رہی ہیں، مقدمات درج ہو چکے، اب کسی کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ یہ زمانہ انقلاب جو آنا تھا وہ آپ نے اسلام آباد کی سڑکوں پر جو ہے وہ دوڑتے اور فرار ہوتے ہوئے ایک عالمی ریکارڈ بنتے ہوئے دیکھا۔ کوئی انقلاب شاید پوری پاکستان کی تاریخ میں کیا پوری دنیا کی تاریخ میں اتنی جلدی نہیں بھاگا جتنی جلدی کل اسلام آباد کے ڈی چوک کے تو خیر اب قریب ہی نہیں پہنچ سکے، اس کے ارد گرد کے مضافات سے یہ بھاگا ہو۔ چیف منسٹر صاحبہ نے خود بھی آج صبح پنجاب کے عوام کا اور محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر میں ہیلتھ ایڈوائزری کمیٹی کا اجلاس، صوبہ وزرائے صحت خواجہ سلمان رفیق اور خواجہ عمران نذیر نے صدارت کی۔ نواز شریف انسٹی ٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ کے ماسٹر پلان میں تبدیلیاں کی گئیں، طبی آلات، مشینری کی خریداری اور دیگر معاملات کو حتمی شکل دے دی گئی۔ صوبائی وزرائے صحت خواجہ سلمان رفیق اور خواجہ عمران نذیر کی زیر صدارت ہیلتھ ایڈوائزری کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ نواز شریف انسٹی ٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ کے ماسٹر پلان میں ضروری تبدیلیوں اور اسٹیٹ آف دی آرٹ طبی آلات اور مشینری کی خریداری کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ سیکریٹری صحت عظمت محمود اور نادیہ ثاقب سمیت افسران اور ہیلتھ ایڈوائزری کمیٹی کے اراکین اجلاس میں شریک ہوئے۔ اجلاس میں کینسر کے علاج کے لیے جدید مشینری کی خریداری پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافی حسین اور پنجاب سرمایہ کاری بورڈ کے چیئرمین منتہا اشرف کی زیر صدارت بورڈ کا اجلاس۔ پنجاب بورڈ برائے سرمایہ کاری اور تجارت کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے اجلاس میں 6 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا گیا اور مختلف کمیٹیوں کی تشکیل کی منظوری بھی دی گئی۔ GR1 میں صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافی حسین اور چیئرمین پنجاب بورڈ برائے سرمایہ کاری اور تجارت منتہا اشرف کی زیر صدارت بورڈ کا 47واں اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں 6 نکاتی ایجنڈے پر غور ہوا۔ سریا عظیم اسپتال میں 2 روزہ فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد، امیر جماعت اسلامی لاہور ضیاء الدین انصاری نے افتتاح کیا۔ میڈیکل کیمپ میں 1000 سے زائد مریضوں کا فری چیک اپ، ٹیسٹ اور ادویات فراہم کی جائیں گی۔ ہاسپٹل چبرجی میں 2 روزہ فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ جماعت اسلامی لاہور کے امیر ضیاء الدین انصاری نے افتتاح کیا۔ ایم ایس سریا عظیم ہاسپٹل ڈاکٹر فواد نور اور دیگر عملہ بھی موجود تھا۔ 2 روزہ فری میڈیکل کیمپ میں اندازے کے مطابق 1000 سے زائد مریضوں کا معائنہ کیا جائے گا۔ 2 روزہ فری میڈیکل کیمپ میں مریضوں کا مفت چیک اپ، ٹیسٹ اور ادویات فراہم کی جائیں گی۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے امیر جماعت اسلامی لاہور ضیاء الدین انصاری کا کہنا تھا کہ جماعت اسلامی کا مقصد عوام کی خدمت ہے اور وہ ہم کرتے رہیں گے۔ اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ جو کام حکومت کو کرنا چاہیے تھا اور جو مریضوں کے لیے اور صحت مند معاشرے کو قائم کرنے کے لیے حکومتوں نے جو ہسپتال قائم کیے ہوئے ہیں وہاں پر بنیادی ضروریات میسر نہیں ہیں۔ ہم اس وقت اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہمیں یہ توفیق دی ہے کہ ہم بیچارے نیڈی اور ضرورت مند لوگ جو بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں اور پھر مہنگے علاج کو افورڈ نہیں کر سکتے، ان کے لیے یہ کیمپ شروع کیا گیا ہے۔ میڈیکل کیمپ میں شوگر، بلڈ پریشر، یورک ایسڈ، کولیسٹرول، کیلشیم، وائٹامن ڈی، ECG کے ٹیسٹ کیے جائیں گے۔ ایم ایس سریا عظیم فواد نور کہتے ہیں فری میڈیکل کیمپ کا مقصد شہریوں کو سہولت دینا ہے۔ نجی ہسپتالوں کا علاج بہت مہنگا ہے اور سرکاری ہسپتال میں علاج موجود ہی نہیں۔ مہنگائی کے آج اس دور میں عام آدمی کے لیے پرائیویٹ ہاسپٹل میں علاج کروانا ایک انتہائی مشکل مرحلہ ہے، تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے 2 روزہ فری میڈیکل کیمپ کا انتظام کیا ہے ہاسپٹل میں، جس میں جو ہے ڈیلی کی بیس پر 200 کے اراؤنڈ پیشنٹ چیک کیے جائیں گے، جس میں ان کو فری ٹیسٹ کیے جائیں گے، جس میں شوگر، کولیسٹرول، ECG، یورک ایسڈ، کیلشیم، وائٹامن ڈی، جو بیسک ٹیسٹ ہیں یہ سارے پیشنٹ کے پرفارم کیے جائیں گے۔ شہریوں کی بڑی تعداد نے فری میڈیکل کیمپ سے فری معائنہ کروایا اور جماعت اسلامی کے جذبہ خدمت خلق کو سراہایا۔ میں نے یہاں پہ کیلشیم کا ٹیسٹ کروا رہے ہیں، یورک ایسڈ کا، وٹامن ڈی کا اچھا ہے،
انوائرمنٹ ہے, کافی کوآپریٹیو جو ہے آپ کا عملہ ہے. بہت اچھا انتظام ہے جی, چیکنگ سارے ٹیسٹ کیے ہیں انہوں نے, ٹیسٹ کے بعد میڈیسن بھی فری دے رہے ہیں. جی اتنی فیس نہیں دے سکتے, تو بہت بڑی مہربانی جنہوں نے بھی یہ انتظام کیا ہے, بہت بہت شکریہ. گھر کے پاس ہی ہے, دور نہیں جانا پڑا نا. جماعت اسلامی کے زیر اہتمام فری میڈیکل کیمپ 27 تا 28 نومبر تک جاری رہے گا. کیمرامین ثاقب بٹ کے ساتھ افشان رضوان, سٹی 42 لاہور. ڈی آئی جی نے پنجاب نے 29 ڈی ایس پیز کے تقرر تبادلے کر دیے ہیں, جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو گیا ہے. روبینہ عباس ڈی ایس پی انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی برانچ ملتان ریجن تعینات کر دی گئی ہیں, جبکہ شبینہ کریم ڈی ایس پی لائسنسنگ اینڈ ہیڈ کوارٹر سٹی ٹریفک پولیس ملتان تعینات. فیاض احمد شیخ ڈی ایس پی لیگل 3 سی پی او پنجاب لاہور تعینات, جبکہ سیف اللہ کو ڈی ایس پی گارڈز لاہور تعینات کر دیا گیا ہے. عبید اللہ کو ڈی ایس پی لیگل 3 فیصل آباد تعینات کر دیا گیا, جبکہ غضنفر علی کو ایس ٹی پی او چناب نگر چنیور تعینات کر دیا گیا. ضیاء اللہ خان کو ایس ٹی پی او دہلی گیٹ ملتان تعینات کر دیا گیا. ثناء اللہ کو ایس ٹی پی او بھالیا منڈی بہاؤدین تعینات کر دیا گیا ہے. فاروق احمد خان ڈی ایس پی 2 بٹالین 3 پنجاب کانسٹیبلری ملتان تعینات کر دیے گئے ہیں. کہ دیسی کشتی گورنر کپ 2024 کے کامیاب انعقاد کے لیے پنجاب ریسلنگ ایسوسی ایشن کا اجلاس ہوا. اجلاس میں دنگل کے انعقاد کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے. پنجاب ریسلنگ ایسوسی ایشن گورنرز کپ 2024 دنگل کے انعقاد کے لیے متحرک ہو گئی. دنگل کے انعقاد کے لیے چودھری ارشد ستار کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں چیئرمین دیسی کشتی فیڈریشن ندیم پہلوان, صدر لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن مہر اکرم عرف کالا پہلوان, چودھری علی عادل بٹ, فرید علی پہلوان, چودھری مرتضی, ببا پہلوان اور چودھری اصغر نے شرکت کی. آج ماشاءاللہ یہ کامیاب ہوئے. گورنر صاحب کے ساتھ میٹنگ کر کے انہوں نے گورنر ہاؤس کے اندر ان سے دنگل کی منظوری لی ہے, اور آج ہمارا پہلا اجلاس ہوا ہے اس کے اوپر, اور جتنے بھی انتظامات اور جو ریسلر اس میں کھیلنے ہیں ان کا کچھ انتخاب ہو گیا اور کچھ نیکسٹ میٹنگ میں ہوگا. اجلاس میں دنگل کے کامیاب انعقاد کے لیے کمیٹی تشکیل دی گئی. آج ہم نے ایک کمیٹی بنا دی ہے جس میں ارشد ستار صاحب اس کو کمیٹی کو لیڈ کریں گے. کالا پہلوان ہے, علی بھائی ہیں, فرید ہے, عادل بٹ صاحب ہیں, مرتضی بھائی ہیں, ان کی میں نے کمیٹی بنا دی. ہم مزید اس میں اور بھی انشاءاللہ پہلوانوں کو ایڈ کریں گے. اجلاس میں صدر لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن مہر اکرم عرف کالا پہلوان, فرید علی اور چودھری مرتضی کو دنگل کے انتظامات کی ذمہ داریاں دی گئیں. میں بڑا خوش ہاں, انہوں نے 3 مہینے تو ندیم پہلوان مگر لگے سن. گورنر ہاؤس کے اندر انشاءاللہ کشتیاں ہو رہی ہیں نے 23 تے 2020. اج میٹ ہو گئی ارشد ستار دے دفتر میٹ ہوئی. اج جوڑاں بنیاں گئی کچھ بننے والیاں نے. انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم دے نال تانوں مزہ آئے گا. اگلے مہینے چڑھتے 12ویں مہینے وچ کشتیاں 2020. گورنر پنجاب کی ہدایت پر پہلی مرتبہ گورنر ہاؤس لاہور میں دیسی کشتی مقابلے ہوں گے. کیمرامین ناصر مسعود کے ساتھ حافظ شہباز علی, سٹی 42. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی.